अच्छा मेयर साहब, सवाल फिर वही आता है क्योंकि जो मौसमी हालात और कराची की तबाही की दुहाइयाँ, छोटा सा सवाल आपसे भी वही करूँगा कि शहर की एक अथॉरिटी क्यों नहीं है? क्योंकि कई ऐसे इलाके भी दिखाए जाते हैं जो ना तो आपके मातहत हैं, ना तो आप वहाँ पे काम करवाते हैं, वो खुद मुख्तार इदारे हैं, लेकिन आपके पास एक 36-37% कराची देके और पूरा मेयर को पीटा जाता है। आप सच क्यों नहीं बोलते कि भाई मैं पूरे शहर की अथॉरिटी नहीं हूँ? हाय, ये सवाल आप वजीर आज़म से पूछिए, किसी वफाकी वजीर से पूछिए, वजीर आला से पूछ सकते हैं, वजीर बल्दियात से पूछ सकते हैं। मेरा डोमेन नहीं है इसके ऊपर कमेंट करना। मैं तो सिर्फ ये बता सकता हूँ कि शहर आधा हो, शहर पूरा हो, शहर है हमारा, और शहर का कोई भी हिस्सा हो वहाँ पर हम सियासी कारकुनान, हमारी इंतज़ामिया ये तफरीक नहीं करती कि ये एरिया हमारा है या एरिया किसी और का है। ये एरिया कराची वालों का है, ये एरिया कराची का है। तो जो क्राइसिस की सिचुएशन होती है उसके अंदर आप देखते हैं कि हम हर जगह पहुंचते हैं और हद्दुल इम्कान कोशिश करते हैं कि जो भी लोगों को चैलेंजेस या परेशानियां दरपेश हैं उनको हम हल कर सकें। बाकी मूविंग फॉरवर्ड ये पॉलिसी फैसला है जिसके अंदर तमाम स्टेक होल्डर्स को मिलकर बैठकर फैसला करने की ज़रूरत है। ये मैं इसकी मजाज अथॉरिटी नहीं हूँ, मैं इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं कर सकता। लेकिन हाँ, ये बात मैंने, मुझसे पहले जितने भी मेयर्स हैं सब ने ये बात कही है कि कोई ना कोई लेवल ऑफ कमांड होना चाहिए। अभी पिछले दिनों जो बारिश हुई उसमें कैटेगोरिकली चाहे कमिश्नर कराची हों, चाहे डीआईजी ट्रैफिक हों, सबके सब मुझसे रुजू करके, मुझे ऑन बोर्ड लेके मेरी हिदायत पर आगे चल रहे थे। मैं सिंध हुकूमत का शुक्रगुजार हूँ कि वज़ीर आला सिंध ने ये अहकाम जारी किए थे कि जी सबको मिलकर काम करना है, और जो पॉलिटिकल फैसले होंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव फैसले होंगे, उसके अंदर आप मेयर कराची जो है की लीड होगी, उसका इनिशिएटिव होगा। तो हमने हर तमाम चीज़ों को मिलकर काम किया। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि ट्रैफिक पुलिस मेरे अंडर आ गई या कमिश्नर कराची मेरे अंडर आ गए, लेकिन हाँ, सब ने मिलकर काम किया, एक क्लैरिटी नज़र आई और माशाल्लाह इंतज़ामिया ने, मैं समझता हूँ, माजी के मुकाबले में बेहतर काम किया। मूविंग फॉरवर्ड आप बार बार ये सवाल करते रहते हैं। ये सवाल आप नेक्स्ट टाइम जब प्राइम मिनिस्टर साहब आएंगे, अगर आपकी उनसे मुलाकात होती है, कहीं मिल लेते हैं आप सहाफ़ी भाई। सर वो अथॉरिटीज आपका सुनती हैं, आपसे ताउन करती हैं, जैसे कंटोनमेंट हैं, डीएचए है और बाकी इदारे? देखिए मैं बताऊं, जब क्राइसिस सिचुएशन आती है ना, तब कोई डोमेन नहीं देखा जा रहा होता। उसके अंदर किसी को एक को कप्तानी करनी होती है, किसी को लीड लेनी होती है। वो लीड मैं लेता हूँ, अपने आप को असर्ट करता हूँ, इस तरह की कोई इशू नहीं आता। लेकिन जब क्राइसिस सिचुएशन नहीं होती ना, उसके अंदर कहीं ना कहीं एक कोऑर्डिनेशन का फुकदान होता है, और मैं ये समझता हूँ कि कोऑर्डिनेशन को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। जी साहब, ये बताएं कि अभी हालिया बरसातों में एक वीडियो और भी चली, वो हब केनाल की चली है, इसकी हकीकत क्या है? अच्छा, मुझे ये समझ नहीं आता कि हमारे जो सियासी अदाकार हैं, जिनके पास कोई और चूरन मंजन नहीं होता, वो किसी आफत के टाइम पर काम करते हुए नज़र नहीं आते। वो या तो टीवी पर आकर अपनी कमेंट्री स्टार्ट कर देते हैं, या सोशल मीडिया का जो फिनोमेना है उस पर आके ये दिखाते हैं कि जी ये चीज़ ख़राब हो गई है। तो यार, तुम सियासी रहनुमा इसलिए हो कि तुम वीडियो बनाओगे, रिपोर्टर बन जाओगे। बहुत रिपोर्टर हैं हमारे पास, आपको आपका काम करने दें और वो अपना काम करें। तो मुझे बड़ा दुख होता है कि कोई शख्स किसी जगह पे काम करते हुए नज़र नहीं आता, तनकीद करते हुए नज़र आते हैं, और तनकीद भी ऐसी बेजा करते हैं कि मुझे बताइए, आप सब मुझसे सीनियर हैं, कभी आपने लियारी नदी को दरिया की तरह बहते हुए देखा था? मेरी 41 साल उम्र है, कम से कम 30-35 साल की तो मेरी भी याददाश्त है। मैंने लियारी नदी को कभी इस तरह बहते हुए नहीं देखा, मैंने मलीर नदी को इस तरीके से बहते हुए नहीं देखा। पता नहीं कौन से अहमक हैं ये लोग, जो ना क्लाइमेट चेंज को खुद समझते हैं, ना लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं। अब ये दो तनकीद, कोई और चीज़ नहीं मिली, शहर अल्हम्दुलिल्लाह अंडर कंट्रोल रहा, चीज़ों को काबू पाया, तो दो चीज़ों पे उन्होंने तनकीद की, शाहरे भुट्टो और हब कनाल। शाहरे भुट्टो आप सब जानते हैं कि 3 फेजेज हैं उसके। पहला फेज है कयूमाबाद से लेके शाह फैसल कॉलोनी तक, मुकम्मल हो चुका है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने उसका इफ्तिताह किया।
ابھی میرے ساتھ وہاں پر چلیے, وہاں پر کوئی ایشو نہیں ہے, ٹریفک رواں دواں ہے, گاڑیاں چل رہی ہیں اور کوئی اسٹرکچرل چیلنج نہیں ہے. دوسرا فیز ہے جو کہ شاہ فیصل کالونی سے قائد آباد تک جاتا ہے, جس کا افتتاح مراد علی شاہ صاحب نے کیا, مکمل ہے, ٹریفک رواں دواں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. جو تیسرا فیز ہے جو قائد آباد سے کاٹھور تک جائے گا, اس کے اندر ایک پیچ ہے جو زیر تعمیر ہے. اب یہ پورا حصہ انوگریٹ نہیں کیا گیا, پبلک کے لیے نہیں کھولا گیا, یعنی کہ انگریزی میں کہتے ہیں ورک ان پروسیس, اردو میں کہتے ہیں ترقیاتی کام جاری ہے, مکمل نہیں ہوا. وہاں سٹون پچنگ نہیں ہوئی, اس کا بند مکمل نہیں ہوا. اب وہاں جا کے سب پہنچ گئے ویڈیو بنانے کے لیے, ویسے کہیں نہیں پہنچتے, اور تانا مار رہے ہیں کہ ہم اپنے قائد سے کیا محبت نہیں رکھتے, یا ہم اپنے قائد سے وفا نہیں کرے. ہم پہ تانا وہ لگا رہے ہیں جنہوں نے اپنے قائد کی بھی ایسی کی تیسی کی, اور اس شہر کی بھی ایسی کی تیسی کی, اور ایسی کی تیسی ہی کرنا چاہتے ہیں یہ لوگ. دوسری بات, اور یہ میں دونوں سیاسی جماعتوں کے لیے کہہ رہا ہوں, وہ ایک اور صاحب جو ہے نا جو پہنچتے ہیں, ان کے لیے بھی کہہ رہا ہوں, وہ بھی اپنے قائد کے ساتھ نہیں ہے. اپنی ذات سے عشق ہے سچا, باقی سب افسانے ہیں. ہب کنال 2 حصے ہیں, ایک کنال نئی بن گئی ہے, پرانی کنال زیر تعمیر ہے. اس کنال کا اتنی بارش ہوئی, ہل ٹورنٹس ہوئے, اس کا 20 میٹر کا حصہ ڈیمیج ہوا ہے. کل صبح ہوا, میری اطلاع میں شامل تھا, مجھے پتا تھا اس کے بارے میں. وہ جو ویڈیو چل رہی ہے, کوئی آدمی اس ویڈیو کو غور سے دیکھے, اس کے اوپر سے گیس کی لائن جا رہی ہے. اس گیس کی لائن سے وہ لائن سنک ہوئی, اس کے اوپر پریشر آیا کنال کے اوپر, پلس جو برسات کا پانی ہل ٹورنٹس کا تھا اس کے اوپر پانی آیا, جس کی وجہ سے 20 میٹر کا حصہ خراب ہوا. 28 کلومیٹر لمبی ٹوٹل کنال ہے, 22 کلومیٹر میں نہیں بنائی ہے. اس 22 کلومیٹر میں 20 میٹر کا ایک حصہ ڈیمیج ہوا, جو کہ آج رات تک مکمل کر لیا جائے گا, ریپیئر کر لی جائے گی. لوگوں نے باتیں شروع کر دی, او بھائی تم لوگ کام نہیں کر سکتے ہو تو نہ کرو, ہم کام کر رہے ہیں اور ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے. بار بار آفر کرتے ہیں آپ کو, لیکن آپ کو انفارچونیٹلی بغض, مجھے کبھی کبھار میں سوچتے ہیں یہ بغض پیپلز پارٹی ہے. مجھے لگتا ہے اب ان کو بغض کراچی ہو گیا ہے. ان کو شہر سے صرف اور صرف نیگیٹو باتیں کریں گے. پنجاب میں آپ اللہ تعالیٰ کی آزمائش تھی, پنجاب میں آزمائش ہے, پنجاب میں کوئی سیاسی حریف دوسرے کو اس کے اوپر تنقید نہیں کرتا. میرا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری گیا پنجاب کے مختلف اضلاع میں, وہ چاہتا تو پوائنٹ سکورنگ کر سکتا تھا, سیاست کر سکتا تھا. نہیں, وہ غریب کے ساتھ بیٹھا, کسان کے ساتھ بیٹھا, محنت کش کے ساتھ بیٹھا, اس کو گلے لگایا, انسانیت کی بات کی. چاہتا پنجاب حکومت کو کرٹیسائز کرتا, کہیں پر انہوں نے پنجاب حکومت کو کرٹیسائز نہیں کیا. میں سمجھتا ہوں یہ, اور میری مودبانہ گزارش ہے کہ ان کی تنقید سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمیں فالو کریں سوشل میڈیا پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ گاؤں نیوز. ہر لمحہ ہر خبر آپ کے ساتھ. دیکھتے رہیے گاؤں نیوز, نیوز دیٹ میٹرز.